हजरत सैयदना अबू हुरैरा फरमाते हैं, हुजूर नबी रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते सुना कि जो भी शख्स लोगों के किसी मामले का वाली बनता है तो अल्लाह उसे जहन्नम के पुल पर खड़ा करेगा, पुल उसके बोझ से कांपने लगेगा, फिर या तो वो निजात पा जाएगा या वो निजात नहीं पाएगा, फिर उसकी हर हड्डी दूसरी हड्डी से जुदा हो जाएगी। आज यहाँ पर चौधरी बनना आसान है, उस चौधरी पर बोझ कितना होगा मेरे मुसलमान भाई, वो सुन ले जरा। ये जहां पर दुनिया में जिसको चौधरी कहा जाता है, जिसके माताहत दूसरे बंदे होते हैं, घर के अंदर अफराद 5 हैं, 10 हैं, 2 हैं, 3 हैं, वो उसके माताहत हैं, अगर वो उनके दरमियान अदल नहीं करता, जरा बराबर भी वो उनके दरमियान अदल से आरी हो जाता है, अदल नहीं करता, वो जुल्म कर देता है अगर, तो देख मेरे मुसलमान भाई 60 साल के गुनाह एक तरफ, इसका ये एक गुनाह 60 साल के गुनाहों से बड़ा हो जाएगा, और फिर इसके बोझ से इसी की हड्डियां सारी एक दूसरे से जुदा हो जाएंगी, जहन्नम का पुल भी कांपने लग जाएगा। ऐ मेरे मुसलमान भाई, आज तो चौधरी बनना बड़ा आसान है, कह देता है मैं चौधरी हूं, मुझे चौधरी बनाया जाए। चौधरी के साथ जो हशर होगा मेरे मुसलमान भाई, वो खुद सुन ले जरा, मेरे महबूब का फरमान जरा सुन ले। मेरे महबूब ने फरमाया अगर उसने निजात ना पाई तो उसे जहन्नम में कब्र जैसे तारीक कुएं में ले जाया जाएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जहन्नम के अंदर जिस तरह कब्र होती है तारीक, थोड़ी सी छोटी सी, फरमाया इस तरह तारीक कुएं में ले जाया जाएगा, जिसकी तह तक वो 70 साल में पहुंचेगा, उसको फेंक दिया जाएगा वहां से, वो वहां तक उस अपने ठिकाने तक पहुंचते पहुंचते गिरते गिरते 70 साल गुजर जाएंगे, 70 साल के बाद वो उस अपने ठिकाने पर पहुंचेगा। देख मेरे मुसलमान भाई, अमीर अल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत सैयदना सलमान फारसी और हजरत सैयदना अबू जर गिफारी रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से दरियाफ्त फरमाया, क्या तुमने ये हदीस पाक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुनी है? तो इन दोनों सहाबा ने, हजरत अबू जर गिफारी और हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह तआला अन्हुमा, इन दोनों ने अर्ज की जी हाँ, हमने महबूब से ये हदीस पाक सुनी है। देख मेरे मुसलमान भाई जरा गौर कर, हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम रहमतल लिल आलमीन, आपने इरशाद फरमाया जो मेरी उम्मत के किसी ग्रोह का वाली बना, हाँ वो कम हो या ज्यादा हो, वो ग्रोह वाले, वो जमात कम हो या ज्यादा हो, 2 बंदे हों, 4 हों, 10 बंदे हों या ज्यादा हों, जो चौधरी बना, फरमाया और उसने उनमें अदल न किया तो अल्लाह उसे मुंह के बल जहन्नम में गिराएगा। ऐ मेरे मुसलमान भाई देख लीजिए, जो जो भी चौधरी हैं सुन लें जरा, गौर कर लें जरा, जो जो भी घर के अंदर बड़े हैं, जिनके माताहत दूसरे हैं, बच्चे हैं, बीवी है और दूसरे भाई हैं, बहनें हैं, जिसके माताहत हैं मेरे मुसलमान भाई, वो चौधरी सुन ले, अगर एक लम्हे के लिए थोड़ा सा भी जुल्म कर दिया तो 60 साल के गुनाहों से ज्यादा सख्त गुनाह और अजाब होगा, और कल कयामत के दिन जो हशर होगा, हर हड्डी दूसरी हड्डी से जुदा हो जाएगी। और मेरे मुसलमान भाई देख जरा गौर कर, फिर उसको फेंका जाएगा जहन्नम में, तो 70 साल तक वो गिरता चला जाएगा, 70 साल के बाद वो अपने ठिकाने पर पहुंचेगा, और उसको मुंह के बल ऊंधा करके, उल्टा लटका के जिसको कहते हैं, वो फेंका जाएगा। मेरे मुसलमान भाई जरा गौर कर ले, जरा तवज्जो कर ले कि चौधरी साहब कहीं जुल्म तो नहीं कर रहे। अगर चौधरी साहब जुल्म कर रहे हैं तो आज अपने आप की तरफ देख लीजिए, उस जुल्म से तौबा कर लीजिए और अपने माताहत के दरमियान अदल कीजिए। सरकार मदीना करार कल्ब व सीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक और फरमाने इबरत निशान सुनते जाइए। मेरे महबूब ने फरमाया, जो शख्स इस उम्मत के किसी मामले का वाली बना,
گھر کا بڑا جو ہوتا ہے، چودھری جو ہوتا ہے، یہ سارے اپنے ماتحت کا والی ہوتا ہے۔ قرآن بھی اور حدیث بھی اس کو والی کہتے ہیں۔ جو بھی ان میں سے چھوٹا جو بھی اس کے ماتحت ہے کو غلطی کرے گا، لوگ آ کر اس بڑے کو کہیں گے، بڑے کو علامہ دیں گے، بڑے کے سے شکایت کریں گے۔ تو دیکھیے میرے مسلمان بھائی وہ والی ہوتا ہے۔ فرمایا اور اس نے ان میں عدل نہ کیا تو وہ اسے اللہ تعالیٰ اسے اوندے منہ یعنی الٹا لٹکا کر جہنم میں گرائے گا۔ اللہ اکبر۔ کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک معجم اوسط کے اندر حدیث پاک کا نمبر 3548 ہے، جلد 2 صفحہ نمبر 363 پر میرے محبوب کا یہ فرمان ہے۔ میرے محبوب نے فرمایا جہنم میں ایک وادی ہے، اس میں ایک کنواں ہے جسے حب حب کہا جاتا ہے۔ اللہ پر حق ہے کہ ہر ظالم سرکش کو اس کنویں میں رکھے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ اس ظالم کو اس حب حب کنویں میں رکھے گا۔ میرے مسلمان بھائی ذرا غور کیجئے، ذرا توجہ کیجئے۔ آج کہیں جانے انجانے میں کہیں اگر عدل کا دامن چھوٹ گیا ہے تو عدل کا دامن پکڑ لیجئے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمارے حاکم ہمارے چودھری جو ہیں ان کو ہمارے ساتھ عدل کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک اور فرمان سنتے جائیے۔ مسند احمد کے اندر حدیث پاک ہے، حدیث پاک کا نمبر 22526 ہے، جلد 8 ہے، صفحہ نمبر 339 پہ یہ حدیث پاک ہے۔ میرے محبوب کا فرمان حق بیان ہے۔ فرمایا کہ 10 آدمیوں کے امیر کو بھی بروز قیامت اس حال میں لایا جائے گا کہ وہ باندھا ہوا ہوگا اور اس کے دونوں ہاتھ جو ہیں یہ گردن کے ساتھ بندھے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ اس کو اس حالت میں لایا جائے گا۔ چودھری صاحب ذرا غور کر لیجئے، کل قیامت کے دن جب رب کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا، دونوں ہاتھ اس طرح گردن کے ساتھ باندھے ہوئے ہوں گے، اس حال میں لایا جائے گا۔ اگر تو رب کی بارگاہ میں یہ گیا تو وہاں پر اس کا عدل پایا گیا کہ یہ دوسروں کے ساتھ عدل کرتا ہوگا، تو پھر اس کے ہاتھ کھول دیے جائیں گے، پھر اس کو جنت عطا کر دی جائے گی، پھر یہ رب کی بارگاہ میں سب سے زیادہ پسندیدہ بندہ بن جائے گا، اللہ کا قرب اس کو حاصل ہو جائے گا۔ اگر یہ بندہ ظلم کرتا رہا ہوگا، یہ چودھری صاحب اپنے ماتحت کے ساتھ ظلم کرتے رہے ہوں گے، تو پھر یاد رکھیے میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس کے یہ جو باندھے ہوئے ہاتھ ہیں یہ ہاتھوں کے ساتھ ساتھ پاؤں بھی باندھ دیے جائیں گے، اس کو زیادہ سے زیادہ جکڑ دیا جائے گا، جکڑ کر اس کو الٹا لٹکا کر پھر اس کو جہنم میں پھینکا جائے گا، جو 70 سال تک یہ اس جہنم میں گرتا چلا جائے گا۔ 70 سال کے بعد اس کا ٹھکانہ آئے گا۔ اللہ اکبر۔ جہنم کے پیندے میں یہ پہنچے گا۔ وہ کون سی جہنم کی کون سی وادی ہے جس میں اس کو رکھا جائے گا؟ حب حب وادی کا نام ہے۔ دیکھیے میرے مسلمان بھائی، ڈر جائیے، اگر تو ظلم کر رہے ہیں اس ظلم سے توبہ کر لیجئے، عدل کا دامن تھام لیجئے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔